अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। आज शेरशाह सूरी के पंजाब में बदमाशी और जहालत जो है वो अरूज पे थी। आज वुकला ने पीआईसी पर धावा बोल दिया और कुछ ऐसा बोला कि हमने देखा कि जिन्होंने कानून की पासदारी का हल्फ उठाया है वो खुद लुटेरे बन गए। उन्होंने खुद इसकी कानून की, लॉ एंड ऑर्डर की ऐसी धज्जियां उड़ाई कि आज अगर ये कहा जाए कि ये अक्स है हमारी सोसाइटी, हमारे मुआशरे को एक्सपोज कर दिया है, कितनी पोलराइज्ड है, कितनी अदम बर्दाश्त है, कितनी जहालत है, तो ये गलत ना होगा। और लॉयर्स कम्युनिटी ऐसी कि जहां आज भी हम देख रहे हैं कि अभी भी प्रोवोकेशन की बात हो रही है बार काउंसिल्स की तरफ से, अभी भी कहा जा रहा है कि उकसाया गया है या जो नजर आ रहे हैं उनको पकड़ लिया जाए। मगर हमने ये देखा है माजी के अंदर भी कि जब भी लीगल फ्रेटर्निटी जो है वो निशाने पर आई है तो वो ऐसे मुत्तहिद हुई है कि कोई उनका कुछ बिगाड़ नहीं सका। अभी भी अनफॉर्चुनेटली ये कहा जा सकता है कि इनको अगर बिहाइंड बार्स लेके जाया जाएगा, इनके ऊपर अगर एक्शन लिया जाएगा और दफात जो लगा दी गई है, हमें बताया जा रहा है 39 लोग जो हैं उनको घेर लिया गया है और 302 की दफात और दहशतगर्दी की दफात लगा दी गई हैं। अभी भी आप देखेंगे आने वाले दिनों के अंदर कि पूरी की पूरी लॉयर्स कम्युनिटी, चाहे अपने इलेक्शंस के एवज या अपनी सियासत के एवज, आप देखेंगे कि अब अदालतों के बॉयकॉट होंगे और फिर मामला इसी तरह चलते चलते रफा दफा हो जाएगा। मगर कब तक आज जो हमने देख लिया आम लोगों को जिस तरह निशाना बनाया गया, पेशेंट्स को, क्रिटिकली इल पेशेंट्स को, उनके ऑक्सीजन मास्क खींचे गए, 6 लोग जो हैं वो वफात पा गए, उनका खून किसके हाथों पे तलाश किया जाए। इंतजामिया के जो खामोश तमाशाई बनी रही, ये पूरी मार्च जो सिविल कोर्ट से लेके पीआईसी तक ये वुकला मार्च डाउन किए और कोई हरकत में नहीं आया। शेरशाह सूरी के पंजाब की इंतजामिया को, जिसके अपने वुजरा के ऊपर धावा बोल दिया गया, उनको चपेड़े रसीदी गई उनके ऊपर, किस तरह उनका क्या हाल किया गया, हमने देखा चौहान साहब को भी इस हवाले से। तो बड़ी बदकिस्मती है, पूरी दुनिया के अंदर हमारी झगसाई हो रही है और शर्म की बात यह है कि आज भी जो एक यूनानिमिटी हमें चाहिए थी पाकिस्तान की बार काउंसिल्स की तरफ से, फ्रॉम द लीडर्स ऑफ द लॉयर्स कम्युनिटी, अनफॉर्चुनेटली वो नहीं सुनी जा रही अब तक। क्या हुआ? चीफ जस्टिस साहब के सुओ मोटो नोटिस के हवाले से लोग सवाल पूछ रहे हैं कि अब तो शायद ये कहना भी गलत नहीं है, इस्लाहात अपनी जगह, मगर पहले किरदार साजी कर लीजिए वुकला की। जब दिल करता है लॉयर्स जो हैं वो चेंबर्स पे चढ़ दौड़ते हैं, चीफ जस्टिस पे चढ़ दौड़ते हैं, सहाफियों पे चढ़ दौड़ते हैं। अब लिमिट ये कि डॉक्टर्स, अमला और पेशेंट्स के ऊपर चढ़ दौड़े। देयर इज एब्सोल्युटली नो जस्टिफिकेशन फॉर दिस। जितनी प्रोवोकेशन का कहा जाए वो कोई जस्टिफाई नहीं कर सकती कि आज हुआ क्या है और क्या वाकई एक्शन लिया जाएगा, मिसाल बनाई जाएगी कि आइंदा हाथ कांपे, टांगें कांपे। और वो वीडियो तो आपने जरूर देख ली होगी जिधर अब नारे लगाए जा रहे हैं कि वुकला का समंदर है, एक लश्कर है, डॉक्टरों की मौत का लश्कर है। यानी कि कंडेम करने से बात बहुत आगे निकल गई है बदकिस्मती से। एक वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद खुशामदेद कहेंगे शायद परवेज साहिबा को, मेंबर कौमी असेंबली है, नून लीग से ताल्लुक रखती हैं, खुशामदेद कहेंगे अमजद शाह साहब को, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल, लास्ट बट नेवर द लीस्ट पीटीआई की मेंबर सूबाई असेंबली मुसर्रत चीमा साहिबा भी हमारे साथ होंगी और यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट को भी इंक्लूड करेंगे, क्योंकि ये वीडियो जिधर से वायरल हुई, जिधर से बात छिड़ी, आज ताजा तरीन उनकी वीडियो आई है कि ये तो पुरानी थी, मैंने लोड नहीं की, तो वो इस पे बड़े मायूस हैं। बहरहाल एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर हो। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आई। आगाज करेंगे डॉक्टर कासिम अवान साहब से, प्रेसिडेंट हैं पंजाब के यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका साथ देने का। मसला ये है कि यहाँ हर एक ने अपनी 1.5 इंच की मस्जिद खोली हुई है। बदकिस्मती से हम देखते हैं कि किसी ना किसी के हाथों अवाम जो है वो जरूर यरगमाल बनाई जा रही होती है। पाकिस्तान में सेहत जो है वो डॉक्टरों की यरगमाल है लगता है और कानून जो है वो वुकला का यरगमाल है इधर इस मुल्क में। मगर आज बहरहाल सिंपथी ज्यादा आप लोगों के साथ ही है। ये मामला जिधर से शुरू हुआ वो तो सब पे यहाँ हो चुका है। अब आपके ताजा तरीन डॉक्टर इरफान असलम ने वीडियो बयान भी जारी किया है कि मैं दिल आजारी पर माजरत मांगता हूं, ये वीडियो पुरानी थी, नुकसान तो हो गया डॉक्टर साहब, मगर अभी भी वुकला की जानिब से कहा जा रहा है कि उकसाया और प्रोवोकेशन जो है वो डॉक्टर्स की तरफ से थी। जी बिल्कुल, आपने बात की यरगमाल होने की, तो मैं एक बात करूंगा आपसे, जब अपनी स्टेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अगर अच्छे तरीके से निभाए तो कोई अपनी मस्जिद 1.5 इंच की कभी नहीं बना सकता। ये सीधा सीधा फेलियर है, हेल्थ डिपार्टमेंट का फेलियर है,
وزیر قانون راجہ بشارت صاحب کا فیلئر ہے. پچھلے 15 دنوں سے یہ معاملہ چل رہا ہے, یہ سیٹل ہو چکا ہوا تھا معاملہ, اس کو دوبارہ اگنیٹ کیا گیا. جس ویڈیو کی آپ بات کر رہی ہیں دل آزاری والی, اور اس کے بعد انہوں نے جو معافی بھی مانگی ہے ویڈیو اپنا میسج نکال کے, وہ کل کی ہے, وہ آج کی نہیں ہے. وہ ان کے آج اس دعویٰ بولا گیا ہے جو اسپتال کے اوپر, یہ اس سے پہلے کی ویڈیوز ہیں. یہ دونوں ویڈیوز جس میں ایک کو جس کو یہ بہانہ بنا رہے ہیں کہ جی انہوں نے ہماری دل آزاری کی ہے, انہوں نے وکیل شعبے کو, وکلا شعبے کو انہوں نے بدنام کی ہے, وہ ویڈیو بھی آج سے 1 ہفتہ پرانی ہے. اب وہ کس نے وائرل کی ہے, اس کے پیچھے, وائرل کرنے کے پیچھے کیا عزائم ہے, یہ تو میرے خیال میں پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, بڑی اچھی ان کی رپیوٹ ہے, وہ ان کو پتہ کرنا چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو اس لڑائی کو بڑھا رہے ہیں. آج سے 5 دن پہلے ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے جس کے اندر PIC کے ڈاکٹرز سارا عملہ نے بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کی, جس میں انہوں نے وکیل صاحبان کو ان سے اپنا جو یہ پچھلے دنوں سے گرفت چلتی آ رہی تھی اس کے اوپر معافی بھی مانگی اور معاملات کو طے کرنے کی کوشش کی. کل DIG پنجاب کے آفس کے اندر, DIG صاحب کے آفس کے اندر عاصم چیمہ صاحب, ان کے جنرل سیکرٹری لاہور بار کے, عاصم چیمہ صاحب صدر ہیں ان کے لاہور بار کے, ہمارے YDA کے کچھ لوگ, پیرامڈکس کے کچھ لوگ, یہ بیٹھ کے وہاں پہ سارے معاملات طے ہو کے ختم ہو چکے ہوئے تھے کل DIG آفس کے اندر. SSP آپریشن سے ہم پچھلے دنوں میں ملے, انہوں نے ہمیں ایشورنس دی کہ کوئی قسم کا اس طرح سے معاملات نہیں ہوگا, ہم ساری چیزیں انڈر کنٹرول لے کے آ رہے ہیں اور ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. جو ویڈیو کی بات ہوئی ہے, جو یہ بہانہ بنا رہے ہیں ہر طرح سے, وہ ویڈیو آج سے 5 سے 6 دن پہلے کی ہے, جب پروٹیسٹ چل رہے تھے, جب ڈاکٹروں کو کتا کتا کہا جا رہا تھا, جب ڈاکٹروں کو آپ کا کہنے کا مقصد ہے انتظامیہ سمیت تمام معاملات طے ہو گئے تھے, تو یہ جو ہم نے دیکھا ہے آج کے دن, تو یہ تو پری میڈیٹیٹڈ تھا, اس کے باوجود یہ کرنے کا فیصلہ کیا وکلا نے. سوری میں آپ کی بات نہیں سمجھا. معاملات جب حل ہو بھی گئے تھے اس کے باوجود وکلا نے یہ تمام تر آج کے ان کے الحمدللہ کارنامے باوجود سر انجام دینے کا فیصلہ کیا, ایون دو معاملات حل ہو گئے تھے. تو انتظامیہ کو بھی لگ رہا تھا معاملات حل ہو گئے, تو اس کا سارا برڈن تو پھر وکلا کمیونٹی پہ آتا ہے نا. بالکل, مطلب میں بتا رہا ہوں کہ DIG آفس کے اندر کل بیٹھ کے سارے معاملات طے ہوئے ہیں. یہ ویڈیو کی بات وہاں پہ بھی ہوئی ہے, وہاں پہ سے ہی ہم نے جو ڈاکٹر صاحب جس پہ الزام لگا رہے ڈاکٹر عرفان کا نام آ رہا ہے, انہوں نے اپنا مذمتی بیان اس پہ دیا کہ میں جو پچھلی ویڈیو جو دکھائی جا رہی ہے وہ آج سے ہفتہ پہلے کی ویڈیو ہے, 5 دن پہلے کی ویڈیو ہے. اگر پھر بھی وکیل صاحبان چاہتے ہیں کہ میں ان سے دوبارہ معذرت کرتا ہوں اس ویڈیو کے اوپر, یہ معاملات کو طے کرنا چاہیے, اسلوبی سے طے کرنا چاہیے. لیکن ہم تو کورٹ کچہریوں اور عدالتوں کے انتظامیہ بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی نا, آج انہوں نے جو کیا ہے نا آپ کر رہے تھے نا انتظامیہ کر رہی تھی. بالکل, ہم تو ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ اس طرح سے ہوگا. ٹھیک ہے, سو اسٹے ود می فار اے سیکنڈ. امجد شاہ صاحب بہت بہت شکریہ ہمارا ساتھ دینے کا. سر, یہ وکلا کی انٹیگریٹی اور ان کا آنر اتنا مجروح ہو گیا, عزت اتنی لائن کے اوپر آ گئی, اور آج جو کچھ کیا ہے وکلا نے پوری دنیا میں جو ہماری جگ ہسائی اور شہ سرخیاں بن رہی ہیں, اس سے حوصلہ افزائی ہوئی ہے, عزت بڑھی ہے آپ کی کمیونٹی کی. مسئلہ یہ ہے کہ اس واقعے پہ تو جتنا بھی افسوس کیا جائے وہ کم ہے, لیکن آج کا دن میڈیا نے جس طرح سے آپ نے رپورٹنگ کی سارا دن, اس کو تو میں یہی کہوں گا کہ جلتی پہ تیل ڈالنے کے مترادف تھا. آپ تو یہ آگ پورے پاکستان میں لگانے پر جیسے کہ تل گئی گورنمنٹ بھی اور میڈیا بھی. میں ساروں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس معاملے کو جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے کہا, اس کو ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس کو یہاں پہ ہی رہنے دیں جہاں پر ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے امجد شاہ صاحب کی بات سنی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ جن کی ہم بات ہوئی ہیں وہ کیسے پتا ہے آپ کو کہ لائرز کی وجہ سے ہوئی ہیں یا ڈاکٹر جو ادھر موجود نہیں تھے ان کی وجہ سے ہوئی ہیں. واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ لاہور بار ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں, جن کے اوپر رسپانسبلٹی آتی ہے اپنی آرگنائزیشن کی, اپنی تنظیم کی, اپنے لوگوں کی, اپنے فالوورز کی, وہ اس موومنٹ کو لیڈ کر رہے ہیں. وہ آج اس موب کو لیڈ کر رہے تھے, اور روک رہا تھا, وہ بھی روک رہا تھا. بیٹھ کے سیٹنگ ہوئی اور جن کے ساتھ ہم نے مسائل طے کیے ہیں. دوسری بات, وکیلوں کو, وکلا کو ڈاکٹرز نے انوائٹ نہیں کیا تھا PIC کے اندر, عملے نے انوائٹ نہیں کیا تھا کہ آئیں اور لڑیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹرز کی نیگلیجنس کی وجہ سے 3 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے. مجھے بتائیں کہ ایمرجنسی کے اندر جب دعویٰ بولا جاتا ہے 400 سے 500 وکیل ایمرجنسی کے اندر گھستے ہیں اور وہ ڈاکٹرز کو مارتے ہیں اور وہ پیرامیڈکس کو مارتے ہیں, وہاں پہ نرسز کو مارا جاتا ہے, تو آپ مجھے بتائیں کہ وہاں پہ کیسے کوئی میں نے ڈاکٹرز پہ ذمہ داری, آپ کسی پہ ذمہ داری نہ ڈالیں. امجد شاہ صاحب کہہ رہے ہیں آپ کسی پہ ذمہ داری نہ ڈالیں جب تک ثابت نہیں ہوتا ریسپانسبل. یہ نہیں ہے. تو مجھے بتائیں کہ آج سٹنگ منسٹر
सिटिंग मिनिस्टर को रोड के ऊपर थप्पड़ मारे गए वकीलों की तरफ से। I'll request both you gentlemen, एक से मुझे मौका दीजिए। शाइस्ता बीबी, फैज चौहान साहब के बारे में मैं एक बात कर लूं, उनके बारे में जो वाकया है वो अफसोसनाक है। फैज चौहान साहब बड़े रिस्पेक्टेबल इंसान हैं, एक इंतहाई अमजद शाह साहब, आप ये क्यों नहीं कह रहे पूरा का पूरा वाकया ही अफसोसनाक है? आज का पूरा दिन ही अफसोसनाक था। फैज चौहान साहब आपका काला कोट काले किरदार का अक्स बन गया है। नहीं, फयाज चौहान साहब से भी गलती हुई, उन्हें मॉब में इस तरह से नहीं जाना चाहिए था। उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी लीडरशिप को एंगेज करते, वो इस तरह से जाते कि सारी लीडरशिप उनके साथ होती और वो लोगों को रोकते। जिस तरह से उन्होंने किया, ये भी तो देखिए जिम्मेदारी की बात नहीं थी। मतलब फयाज चौहान साहब की मैं बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं। आपको तो पुलिस नहीं रोक सकी, खिलाफ उनके साथ जो ज्यादती हुई है, तो पुलिस नहीं रोक सकी, मिनिस्टर क्या रोक लेंगे? शाइस्ता बीबी, क्या वाकई मीडिया एज यूजुअल सबसे बड़ा किरदार, मंफी किरदार मीडिया का रहा है इसके ऊपर? हमसे गलती हो गई, और क्या वाकई ये वकला की ऐसा गलती नहीं है? सब ने अपना अपना पुरसा डाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहर, मैं तो अगर आप ये कहूं कि आज जितनी भी मजम्मत की जाए ना, वो अल्फाज थोड़े हैं। तमाम वाकया की शर्मनाक वाकया है, और हमारी गर्दनें सच्ची मैं कह रही हूँ शर्म से झुक गई हैं। इंसानियत शर्मसार हो गई है कि देखें, जब अगर कोई अटैक भी लड़ाइयों में भी कहा जाता है कि अस्पतालों को छोड़ दो, बिल्कुल अस्पतालों को नहीं, जराइम के मुतरादिफ जो आज किया गया है। आज मुझे सिर्फ ये बता दें कि मतलब कि वीडियो वायरल होना क्या इतना बड़ा जुर्म था? फिर तो सियासतदानों के साथ जो कुछ होता है वो हम कहां जाएं, किससे शिकायत करें? आप मुझे बताएं। एक वीडियो वायरल हुई है, आपकी अना मजरू हुई है, आपकी अदम बर्दाश्त की इंतहा देखें। और मुझे आप ये बताएं कि मैं रूमी के एक आपको उसके कहूं कि कहते हैं कि 1000 अक्लमंद आदमी भी मर जाए तो उसका इतना दुख गम नहीं करना चाहिए जितना एक नाअहल और बेवकूफ साहिब इख्तियार अगर आदमी हो। तो जो बेवकूफ और नाअहल सूरी के पंजाब के अंदर आप ये बात गुस्ताखी कर रही हैं। मेरी बात सुने, ये नाअहली देखें कि ये लोग निकले। अगर मैं मॉब कहूं तो कल मॉब मेरे ही घर ना आ जाए, मुझे तो अब इतना खौफ आने लगा है कि ये निकले। फिर ये गवर्नर हाउस गए, फिर ये शादमान के चौक तक गए, वहां गाड़ियों में से डंडे निकले। तो कहां थी इंतजामिया, कहां थे लोग? और ये लॉयर्स की आप सोशल मीडिया पे देखें, पैगामात चल रहे थे। मैं बल्कि आपको एक दो पैगामात चल रहे थे। अब पता लग गया कि वकला से पंगा लोगे तो क्या होगा। तो खुदा की पनाह, मुझे बताएं आप कौन है? हुकूमत कहां थी? विजिलेंस कहां था? वैलिड, वेरी वैलिड। रिपोर्टिंग कहां थी? मुसर्रत चीमा साहिबा कहां थी आपकी हुकूमत? और अगर एक मिनट मुझे देखें, इसको अगर पॉलिटिसाइज ना करें, गैर जानिबदाराना इसकी इन्वेस्टिगेशन हो जाए। अभी तो चौहान साहब मतलब जितनी मजम्मत करें कम है कि उनके ऊपर भी जो कुछ उनके साथ हुआ, लेकिन वही बात जैसी कही कि उस मॉब में जाने की क्या जरूरत थी? वो अपनी जुबान और अपनी उसकी वजह से ही इज नॉट सिर्फ पॉलिटिकल सर्कल्स में, ही इज नॉट अ वेरी लाइकेबल। वो क्या जरूरत थी उनको वहां जाने की? अब लेकिन इसको पॉलिटिसाइज कर रहे हैं और अपनी नाकामियां, अपना जो मलबा है वो फिर जो कुछ है पीएमएलएन ने किया है। आज जो कुछ हुआ वो भी पीएमएलएन ने किया। इनको कहो कि इन्वेस्टिगेशन करा लें। सर, इन्वेस्टिगेशन की एक और ऐसे वकलागर्दी के केस में यास्मीन राशिद ने बनाई 6 लातादाद, लेकिन 6 तो बड़े बड़े का कुछ निकल आता ना, तो आज ये मौका भाइयों से दस्त बस्ता एक माँ की अपील है कि खुदा का वास्ता है, वो भी किसी के माँ बेटे हैं, बच्चे हैं, आज जो यतीम लोग हुए हैं वो कहाँ जाएं, किससे फरियाद करें? इस मुल्क में हो क्या रहा है? खुदा के लिए अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें। मेहर, इनको अल्लाह का वास्ता है, इनको कहें कि इस मुल्क को बर्बादी की तरफ जो ये जा रहा है इसको बचा लें। हमेशा सियासतदान की गलती नहीं होती, लेकिन मैं यहाँ एक बात कहूंगी, सियासतदान तो 5 साल के लिए नाअहल हो जाता है। 5 साल वही मैंने कहा, वो नाअहल हो गया। इनके कितने लाइसेंसेस कैंसिल हुए? और एक बात और, लीडर जब खड़े होके कहेगा कि जत्थों की सूरत में जाना और इतना फेंटा लगाना कि बच ना सकेगा, और फिर कहेगा कि सड़कों पे उनकी टांगे तोड़ी जाएंगी एसएसपीस की। और सानहे मॉडल टाउन के बाद पुलिस डिमोटिवेटेड है, वो बैकफुट पे रही है आज।
آج وہ 3 گھنٹے آگے نہیں بڑھی ہے. یہ آپس کی لڑائیوں میں سر پھٹے ہوں گے یا کچھ ہوا ہوگا, لیکن پولیس نے ایکشن بہت لیٹ لیا ہے. فیض آباد دھرنے میں بھی یہی ہوا تھا. وہ نہیں لیں گے, اس لیے خدا کا واسطہ ان کو کہیے کہ یہ دونوں وکلا بھی اور ڈاکٹرز بھی, وہ بھی بیٹے ہیں. وہ آپ جواب دیں گی. وکلا اور ڈاکٹرز کے درمیان تو گزشتہ 1 ماہ سے یہ معاملہ چل رہا تھا. نون لیگ کو آپ لوگ سیٹ کے بیچ میں کس طرح ہر چیز میں ہم بولے, یہ بتائیے. اور اس کے بعد یہ جو عدم برداشت کی اگر یہ پیغام اوپر سے آئے گا, وزیر اعظم نے 2 دن پہلے کہا نوجوانوں کو کرپشن کے لیے بھائی احتساب کی راہ کے اندر جاؤ. کیا ہوا ہے لنڈن میں, کیا ایکٹیویٹ ہو لنڈن میں. یہ ول دس بی شاکنگ جو آج ہم نے دیکھا. آج کل کیا ہوا تھا لندن میں. شائستہ آپا نے بات کر لی ہے تو اگر آپ کا مجھے سوال تاکہ مجھے کلیئرٹی سے سمجھ آ جائے. اچھا دیکھیں مہر, ایک تو میں سب سے پہلے تو جو آپ نے کہا I totally agree with you کہ آج ہم تمام پاکستانیوں کے لیے آج اگر اس کو کہا جائے کہ بلیک ڈے ہے یا جس طرح سے بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے کہ آج ذرا اس ملک کی ہائیلی ایجوکیٹڈ کمیونٹی دونوں MBBS ورسز LLB اینڈ LLM, اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہم کس مدرسہ ریفارمز, ہم کہاں ریفارمز کریں کہ یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے قانون کی پاسداری کرنی اور دوسرے وہ ہیں جو جس پہ اسٹیٹ کا پیسہ لگتا ہے, ہمارے پیسے لگتے ہیں تو پھر یہ بچے پڑھتے ہیں, یہ ڈاکٹرز بنتے ہیں. تو آج ہم سب کے لیے لمحہ فکری ہے, اور میں بالکل بھی اس پہ پالیٹکس نہیں کروں گی, نہ کوئی پوائنٹ سکورنگ کرنے کی ضرورت ہے. آج لمحہ فکری ہے, آج میرا دل میرا آج دل خون کے آنسو رو رہا ہے کہ کچھ لوگ آج ان لواحقین کے بارے میں سوچے جو اپنے جو ڈیتھ بیڈ پہ پڑے ہوئے پیشنٹس تھے ان کو اٹھا کے کس طرح وہ چھپے ہوں گے, اور کس طرح سے کیا جو لائرز جا رہے تھے ان کو پتہ نہیں ہے کہ آگے ہاسپٹل ہے. اس ڈاکٹر سے اگر ان کے جذبات مجروح ہوئے تو وہ اس کے ابا جی کی اسٹیٹ نہیں تھی جہاں پہ یہ اٹیک کرنے جا رہے تھے. اور دوسری رہ گئی بات کہ بالکل عدم برداشت ہے, اور اس ملک کی تاریخ کا سب سے سیڈ انسیڈنٹ ہے آج. اچھا آگے, اچھا میں کمپلیٹ کر لوں نا. راشد سمیت سب نے کہہ دیا نون لیگ کے نام نہیں, اس کی وجہ ہے, لیٹ می کمپلیٹ نا, میں بتاتی اس کی وجہ ہے. ایسے نہیں کہہ دیا اور پہلے بالکل نہیں کہا. یہ ری بٹل آیا ہے جو مریم اورنگزیب صاحبہ گیان فرما رہی تھی. آپ یوں کریں کہ آپ اپنی یہ ٹیم سے کہیں کہ ذرا مریم اورنگزیب کی سٹیٹمنٹ بتائیں, چلائیں, اور عظمہ بخاری کی چلائیں. وہ کیا کہہ رہی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ آج ان کو شہباز شریف یاد ہے, پولیٹیسائز یہ کر رہے ہیں. ہم بالکل نہیں کریں, ہمیں تو آج مار پڑی ہے اور الٹا ہمیں کرٹیسائز کیا جا رہا ہے اور آج جسٹیفائی کیا جا رہا ہے. میں شائستہ پرویز صاحبہ جیسی پڑھی لکھی عورت سے ایکسپیکٹ نہیں کرتی کہ وہ آج ثانیہ ماڈل ٹاؤن کو کیسے جسٹیفائی یہاں پہ کر رہی ہیں. یعنی کہ آج I am not justifying مسرت, I am saying کہ آپ پولیس کا آج پولیس آج فرنٹ فٹ پہ, ہاں وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ پولیس بھی گولیاں کھولتی جیسے لائر حضرات ماشاءاللہ ہاسپٹل پہ گولیاں کھول رہے تھے. یو سیڈ کہ جنگ کے دنوں میں بھی ہاسپٹل کے اوپر اٹیک نہیں کیا جانا چاہیے. پھر مسرت ڈونٹ پولیٹیسائز اٹ, پلیز انویسٹیگیٹ کروائیں, انویسٹیگیٹ کروائیں. دوسری بات کہ اگر کوئی گورنمنٹ کے نمائندے نہ جائیں, اٹ واز گڈ, کوئی بات نہیں. اگر انہوں نے, میرا دل بہت ازردہ ہے, ہم بہت دکھی دل کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جی لینگویج یوز ایسی ویسی کرتے ہیں, یہ ایک بات نہیں ہے. وہ گئے وہاں پہ, جتنی ان سے کوشش ہو سکتی تھی, یاسمین آپا بھی گئیں اور انہوں نے سیٹل کرنے کی کوشش کی. بٹ یہ کیسے ممکن ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہوگی؟ اس کی بہت ہائی پروفائل انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ, مسرت بی میرے سوال کا میں آپ کو دینے لگی ہوں جواب. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس کی انویسٹیگیشن ہوگی, جو بھی عناصر ہوں گے. یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے. بی پچھلے 27 انسیڈنٹس کی ہوئی تھی نا کمیٹی, تو یاسمین راشد صاحبہ نے بھی ایک ریزن بتائی ہے, کچھ نہیں نکلا. یہ انسیڈنٹ اتنا سمپل نہیں ہے, اس کو ایسے مت لیں کہ ایک, بالکل نہیں ہے. بی بات تو سن لیجئے, پرابلم انویسٹیگیشن کی جو ہے نا وہ آپ سے متعلق نہیں ہے. وہ سوال امجد شاہ صاحب سے پوچھوں گی, کیونکہ ان کا مسئلہ ان کی کمیونٹی کے اندر یہ ہونے نہیں دیتے. اللہ معاف کرے, ختیجہ جیسی معصوم لڑکی یونیورسٹی جاتی ہے, اس کے منہ پہ ایک لڑکا تیزاب پھینک دیتا ہے, پوری کی پوری لائر کمیونٹی اکٹھی ہو جاتی ہے کہ اس کو انصاف نہ ملے. یہ انصاف ہے؟ لائک دس از who they are, what they represent. لائک اللہ معاف کرے, اس ملک کے اندر تو یعنی کہ ہماری بیٹیاں جو ہیں, ہماری مائیں بہنیں سانجی ہوتی تھیں, اب ان کے اوپر بھی کچھ ہو جائے تو پہلے ان کی عزت اور کالا کوٹ یونٹی کے اندر آتا ہے, باقی وہ پھرتی رہے اسکارٹ فیس کی طرح پوری زندگی. ایک مثال ہے صرف, دس از واٹ دے ڈو ان دا فیس. یہ بوائکاٹ کریں گے کورٹس کو, یہ پریشر ڈالیں گے, اس لمٹ تک جائیں گے جدھر ویل دے گیٹ ٹو واک اسکاٹ فری, اور کچھ نہیں کر سکے گی آپ کی حکومت بھی. سو یہ سوال آپ سے متعلق نہیں ہے. میرا سوال آپ سے صرف یہ ہے, انتظامیہ کدھر تھی, اور کیا واقعی جیسے شائستہ بی بی کہہ رہی ہیں
हिचकिचा रहे थे काजी के अंदर, उनके ऊपर केसेस बन चुके हैं, सिविल कोर्ट से लेके उन्हें वॉक डाउन कर लिया ऑल टू PIC, कुछ नहीं हो सका। 4 घंटे के लिए ये एक ऑपरेशन चल रहा है, धावा बोला जा रहा है, सबसे बड़ा सूबा है, कुछ भी नहीं हो रहा। That's the question. Nobody was expecting कि ये जाके निहत्ते पेशेंट्स के ऊपर अटैक करेंगे. It was just sort of के जाएंगे, अपना पावर शो करेंगे, प्रोटेस्ट करके वापस आ जाएंगे. बट जैसे इन्होंने पहले धरना दिया. दूसरी जहां तक रह गई बात, देखें ये इस मामले, ये दहशतगर्दी से आगे की बात है. ये कोई इतनी चीज सिंपल नहीं है. लेकिन ये कह रहे हैं ना इन्वेस्टिगेशन, किसने कहा कि इन्वेस्टिगेशन नहीं होनी? एजेंसीज भी करेंगी और इस पे इस दफा हमें रिजल्ट निकालना, और हमारी हुकूमत बड़ी पंजाब से सिटी कैमरास आपने स्टूडेंट सॉलिडारिटी मार्च के लिए इस्तेमाल किए, सेडिशन केसेस बच्चों के ऊपर बना दिया, आज उनको निकाले, एक एक का चेहरा घरों से घसीट के लाए, 5-5 साल के लिए मुअत्तल करें इनके लाइसेंस, जिस तरह सियासतदानों के करते हैं। होने चाहिए और होंगे। दूसरी रहेगी बात, ताकि आगे के लिए इसका मतलब ये कि मैं और आप कोई भी सेफ नहीं अगर ये नहीं होता तो। आई एम कमिंग टू यू राइट आफ्टर ब्रेक, सर, वेरी शॉर्ट ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। अमजद साहब, मुझे फरमाइएगा, इससे पहले पाकिस्तान की बार काउंसिल्स ने क्या इकदाम किए हैं कि आज हमें हौसला हो, कि आज आप लोग खड़े हुए हैं? अभी भी जस्टिफिकेशंस यही है कि प्रोवोक किया, उनको नहीं करना चाहिए था, मीडिया बड़ा बैड बॉय है, मीडिया ने गलत काम किया है, आपको ये कवरेज नहीं देनी चाहिए थी। व्हाई आर यू नॉट unequivocally saying एक बिल्कुल दो टोक अल्फाज में कि मैं मुजम्मत करता हूं, मुझे शर्म आ रही है, और इनको एक एक को घेरा जाए, उनके लाइसेंस मुअत्तल किए जाए? नहीं, वो अगर आप ये क्यों नहीं कर रहे? 10 बार के प्रेसिडेंट सब मर्डर हो गए थे, प्रेसिडेंट मर्डर हो गया था, और उसकी फैमिली ने पाकिस्तान बार काउंसिल को खत लिखा कि कोई वकील मेरा मुकदमा करने को तैयार नहीं। तो पाकिस्तान बार काउंसिल ने उनसे पूछी आप अपनी चॉइस बताएं, उन्होंने कहा फलां फलां वकील, और पाकिस्तान बार काउंसिल के कहने पर उन वकला ने वो मुकदमा किया। अब वो अच्छी बात भी तो किसी जगह पे हाईलाइट करें। मैं इस वजह से कह रहा था कि सिर्फ यकतरफा एक तरफ से ना करें। अब इस वाकया जिस तरह से अगर कोई वकला वहां पर गए, उन्होंने तोड़ फोड़ की, उसकी तो कोई भी हमायत नहीं कर सकता, न मैं, न कोई वकील रहनुमा, न कोई और वकला। और उस मॉब में कितने लोग वो वकील थे, आपने वीडियोस में आपको नजर आ रहा है कि जो रोक रहे थे लोगों को, और उन रोकने वाले वकला की किसी ने कोई तारीफ नहीं की कि इतने वकील वहां पर वो थे जो लोगों को। आज ये कहिए कि अगर गए नहीं गए, तोड़ा, जुल्म किया, हरासा किया, एंड कोल्ड ब्लडेड मर्डर कमिट किया, ये जो काले भेड़ियां हैं हमारी कम्युनिटी में, इनको निकालो, इनको सजाएं दो, और हम बॉयकॉट नहीं करेंगे अदालतों का। आप मुझे ये बयान दें। नहीं, मर्डर जो हुए हैं ना, देखिए मैं आपको इसीलिए कहता हूं कि फिक्स ना कर दें रिस्पॉन्सिबिलिटी कि वो मर्डर इन वकला की वजह से वो लोग फौत हुए, वो डॉक्टर्स की नेग्लिजेंस से फौत हुए, या वो नेचुरल डेथ। शाह साहब, डॉक्टर खुद तो नेग्लिजेंट नहीं हो रहा था ना। मेरे स्टूडियो में आज धावा बोल दिया जाएगा, मैं इधर से भाग जाऊंगी, तो ये किसकी जिम्मेदारी है? ये मेहर बुखारी की जिम्मेदारी है कि उसने आज शो नहीं किया, या फिर उसकी जिम्मेदारी है जिसने धावा बोल दिया और उसका स्टूडियो तोड़ दिया? ये बात, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मेहर बुखारी का प्रोग्राम अगर मिसाल के तौर पे 9 बजे है, सुने ना, अगर 9 बजे है और 12 बजे किसी पेशेंट की डेथ हुई, तो मेहर बुखारी ये नहीं कह सकती कि जनाब ये मुझे प्रोग्राम करने से रोका गया था, इस वजह से हुआ। मैं उन वकला, तो आप कह रहे हैं 6 के 6 डेथ्स के पीछे देखें कौन कब मरा है और टाइमलाइन फॉलो करें, यानी हो सकता है। मेरा मतलब है कि उसकी इंक्वायरी होने दे। मैं ये कहता हूँ, नहीं, मैं कहता हूँ कि फिक्स ना कर दें, उसकी इंक्वायरी होने दे। अगर देखिए ना, अगर वकीलों की वजह से, अगर वकीलों ने क्या किया, वीडियो मौजूद है, सरकारी इदारे पे पहुंचे क्यों, अगर ऐसा एहतजाज कर रहे हैं जिधर सर आप देख रहे हैं वकील गाड़ियां जला रहे हैं, तो अदालत का काम है ना, वो हमारा काम तो नहीं है। वो मैं ये कहता हूँ कि आप इस बात, मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ कंडेमनेशन से एक स्टेप आगे चाह रही हूँ। आप कहें हम बॉयकॉट नहीं करेंगी, हमारे इलेक्शंस भी मैटर नहीं करते जो सर पे खड़े हैं, अदालतों का बॉयकॉट भी नहीं होगा, नहीं स्पॉट फ्री जाएगा इनमें से एक भी। नहीं, इस अफसोसनाक वाकये का किसी सूरत में हम इसको न अप्रिशिएट कर सकते हैं, ना ये वाकया ऐसा है कि बात इससे आगे निकल गई है ना अमजद शाह साहब। मेरे प्यारे भाई, यू नीड टू से मोर। कंडेमनेशन से हमारा कुछ नहीं बन रहा अब। नहीं, मैं कहता हूं कि बहुत मिसाल में पहुंचे हैं। कार्रवाई देखिए, जिस बंदे ने जो भी जुर्म किया है, जिसने जो ज्यादती, आप लीड करेंगे क्या? वकला प्रोसिक्यूट करेंगे ऐसे अनासिर को? नहीं, वकला क्यों नहीं करेंगे? हमारी जो बॉडीज हैं डिसिप्लिनरी कमेटीज, वो अपना काम करेंगी और वो हमेशा से करती हैं।
آپ صرف جب جس کو 50 لوگوں کو سزا ہوتی ہے اس کو رپورٹ نہیں کرتے, 2 لوگ جو ایویڈنس کی کمی کی وجہ سے بری ہو جاتے ہیں, آپ لوگ کہتے ہیں جی دیکھیں آپ لوگ کرتی کچھ نہیں ہے, یہ 2 چلے گئے. تو یہ بات آپ ذہن میں رکھیں. اور اس میں ایک جج صاحب بیٹھتے ہیں, وہ جو ہماری ڈسپلنری کمیٹیز ہیں اس میں ایک جج صاحب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ہائی کورٹ کے, اور یہ ایسا نہیں ہے کہ بس وکیل ہی بیٹھتے ہیں اور وکیلوں کو وکیل چھوڑ دیتے ہیں. یہ اتنی زبردست ڈسپلنری کمیٹیز ہیں تو یہ ایک تو وہ ان کی بات بھی درست ہے, جج صاحبان بھی ارغمال ہوتے ہیں. نہیں, یہ تو نہ کہیں, یہ تو نہ کہیں. کیا کرتے ہیں شائستہ بی بی؟ کمرے میں بند کر کے تالے لگا دیتے ہیں, کرسیاں مار دیتے ہیں, کرسیاں ان کے سر پہ مارتے ہیں, لیڈی کانسٹیبلز کی بے حرمتی کرتے ہیں, سڑکوں پہ ذلیل گھسیٹتے ہیں بالوں سے پکڑ کے. خدارا پلیز, کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. نہیں, اس کی کوئی جسٹیفیکیشن جو کرتا ہے اس کو اس کی سزا ملتی ہے. جس نے لیڈی کانسٹیبل کو تھپڑ مارا, صفایا کیوں نہیں کر لیتے اپنے صفوں میں ایسے لوگوں کا؟ آپ خود عزم باندھ لیں, کمر کس لیں. آپ لیڈ کر رہے ہیں اتنی سپریم باڈی کو, لائرز کی, بار ایسوسی ایشن کو, آپ کمر کس لیں کہ میں خود چن کے آگے آ کے پروسیکیوٹ کریں گے ہم لوگ ان کو, اور نکالو ان کو, اگر شگر نہ کریں. مجھے ایک بات, مجھے امجد صاحب میں آپ سے میری بات سنیں, آپ ہی کچھ انویسٹیگیٹ کر لیں تو شاید کر لیں, کیونکہ حکومت تو فیصلہ کر چکی ہے کہ یہ جو کچھ آج ہوا ہے یہ پی ایم ایل این نے کروایا ہے. سیاسی پش پناہی کا تعین, پلیز خدا کے لیے اگر آپ اس کی انویسٹیگیشن ہو جائے تو بہتر ہے. 22 وکیل ہیں لاہور میں, 22,000, اور ان میں سے ٹوٹل 300 وکلاء وہاں تھے. مسرت بی بی, آپ کو پتا ہے حسن نیازی جو جس کے ماموں ہیں عمران خان, وہ بھی اس کے اندر موجود تھے. سو یہ نہ کہ یہ صرف نون لیگ تھی, اس میں پی ٹی آئی کے بھی ہوں گے, اس کے اندر پی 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 کے بھی ہوں گے, سب. ان کو یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ نون لیگ سے تھے یا پیپل پارٹی سے تھے. نہیں تو مریم اورنگزیب کے کہنے سے پی ایم ایل این ملوث ہو سکتی ہے. امجد شاہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ عظمہ بخاری ہے وہ تو کہہ رہی ہیں کہ جی ینگ ڈاکٹرز کی لیڈر تھی ڈاکٹر یاسمین راشد. مطلب خدا کا خوف کھائے نا, میں کہہ رہی پولیٹیسائز یہ کر رہے ہیں, ہم نہیں کر رہے ہیں. I really want to hear what امجد شاہ صاحب is saying. امجد شاہ صاحب, میں آپ کو میرے بھائی, میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں چیف جسٹس آف پاکستان کیا کہہ رہے تھے ابھی چند دن قبل. ملاحظہ کیجیے. حالات کہیں ویلے مجبوریاں بھی ہو سن, لیکن ایک گال ہمیشہ زندگی اپنے سامنے رکھا ہے, وہ ہے عزت تے خودداری. چاہے وہ تھوڑا ذاتی مسئلہ ہوئے, چاہے وہ تھوڑا پروفیشنل مسئلہ ہوئے, چاہے کسی قسم کی گال ہوئے, تو اپنے پرسنل مسائل کو کدیں بھی پروفیشن دوتے نہ آمڑے ہو. یہ سب اون ویلے ہے جنہاں تساں تھوڑا کردار مضبوط ہو سکے. لوگ بنا سائیکلسٹ جڑے ہن وہ اپنے سائیکل کو اتر وے دیں کہ وکیل صاحب آتے, اتنی عزت ہے وکیل صاحبان کی کہ جی وکیل صاحب آتے. یہ سارے واسطے لمحہ فکریہ ہے کہ اج کیوں نہیں سائڈ تے کھڑے تھی وے, اج کیوں نہیں سارے واسطے رستہ بڑھے تھے. حالانکہ ایسا ہوتے لکھتے بھی ہیں ایڈوکیٹ. یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈیمانڈ ریسپیکٹ, you have to command respect, and you can command respect only if you have a character which is visible to everybody and it is good. کیا بہترین بات کی ہے چیف جسٹس کھوسا صاحب نے, کیا بہترین بات کی ہے. ڈیمانڈ, کمانڈ ریسپیکٹ, ارن ریسپیکٹ. سر یہ دن آگے امجد شاہ صاحب کالے کوٹ کو روڑے پڑیں گے اب سڑکوں پہ اگر آپ لوگوں نے یہی حرکتیں کی اور لیڈرشپ اپنی نہ دکھائی. آج میرا وقت ختم ہو گیا, آپ سب کا بہت بہت شکریہ, اور ایک التجا کے ساتھ کہ خدارا 12 کروڑ کے صوبے کے اوپر ہوم منسٹری اپنی جیب میں نہ رکھیں. بزدار صاحب ایک ہوم منسٹر لگا دیں, خدا کی پناہ یہ نہ کیجئے. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.